वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और चेहलम में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और करबला की कुर्बानियों के रिलेटेड आज हम बात कर रहे हैं। जो गम था, जो पैगाम था, क्या आज हम उसको अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट कर भी रहे हैं या फिर नहीं। अल्लामा शेख कासिम साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, हमने देखा है कि हमेशा ये जो फ़िरका वाराना हम आहंगी है, ये काफ़ी ज़्यादा किस तरह से इसको हम फ़रोग़ दे सकते हैं चेहलम के मौका पर या फिर मुहर्रम उल हराम के मौका पर? मैं ये बात अर्ज़ करूँगा कि फ़िरका उसी वक्त बनता है जिस वक्त इंसान एक दूसरे को अंडरस्टैंड नहीं करते। हाँ, और वो कशीदगी की तरफ मामलात चले जाते हैं। बिल्कुल। जिस वक्त लोग एक दूसरे को समझेंगे, एक दूसरे की बात को समझेंगे, अंडरस्टैंडिंग पैदा करेंगे, तो फिर उसके बाद कशीदगियाँ नहीं पैदा होंगी बल्कि मोहब्बतें पैदा होंगी। एग्जैक्टली। अब फ़िरका जो है ये तो कायनात के अंदर मौजूद हैं, सारे फ़िरके मौजूद हैं, लेकिन फ़िरका वही नाजिया है, वही निजात वाला फ़िरका है जिसके अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें मौजूद हैं, जिसके अंदर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद की मोहब्बत मौजूद है। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को हम समझ लेंगे और ये समझेंगे कि हमारे महबूब क्या चाहते हैं, हम उसके मुताबिक ज़िंदगी अपनी बना लें, फिर फ़िरके नहीं बनेंगे, फिर इत्तेहाद होगा, फिर यगानगत होगी, मोहब्बत होगी। एग्जैक्टली। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत यह है कि मैं तुम्हारे दरमियान कुरान और अहले बैत छोड़ के जा रहा हूँ। ये आका करीम अलैहिस्सलाम का वाज़ेह फरमान है। तो उम्मत को चाहिए कुरान और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद के साथ अपना ताल्लुक़ जोड़ ले, इसलिए कि ये क़यामत के दिन भी और दुनिया में भी इज़्ज़त का बाइस है और निजात का बाइस है। तो हम लोग जिस वक्त इन दोनों से हटेंगे फिर अपनी अपनी बोलियां बोलेंगे। जब हम कुरान की अपनी मनमानी तशरीह करेंगे या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस की अपनी मनमानी तशरीहात करेंगे या अपने नफ्स की बात को मनवाने की कोशिश करेंगे, तो फिर उस वक़्त फ़िरके बनेंगे, फिर लड़ाइयाँ होंगी, फिर कशीदगी होगी। बेहतर यह है कि हर बंदा अपने आप को कुरान का ताबे करे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का इत्तबा करे। जब इस अंदाज से हम ज़िंदगी में अपनी ज़िंदगी को बनाने की कोशिश करेंगे, मैं यहाँ पर यह बात ज़रूर कहूँगा कि हम लोग दूसरों की तरफ उंगली उठाकर आराम से कह देते हैं ये गलत कर रहे हैं। एग्जैक्टली। हमें पहले ये सोचना चाहिए कि हम क्या ठीक कर रहे हैं, हम कहाँ पे खड़े, हम कहाँ खड़े हैं, हम क्या ठीक कर रहे हैं। जब हर बंदा अपने 6 फुट की इस्लाह करेगा, इस 6 फुट के वजूद को जब इंसान खुद उसकी इस्लाह करेगा तो पूरे मुआशरे में अमन हो जाएगा। किसी को किसी से शिकायत नहीं रहेगी। जब हर बंदा अपना मुहासबा करेगा तो सब कुछ दुरुस्त हो जाएगा। बिल्कुल ऐसे। अल्लामा साहब, आप इसमें कुछ ऐड करना चाहते हैं? देखिए, मैं यही अर्ज़ करूँगा कि जिस तरह हज़रत ने फरमाया है, इत्तेहाद और यकजहती जो है इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि जिस हस्ती से हम वाबस्ता हैं, जिस हस्ती का हम जिक्र कर रहे हैं, उस हस्ती को आप अपना मरकज़ और महवर बना लें। कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो है ये एक ऐसी हस्ती है, वो किसी एक मसलक एक फ़िरके का नहीं है, वो सब के हैं। तो इस हस्ती के साथ हम जब मरकज़ और महवर बना रहे हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, सहाबा को, अब हमने तकसीम कर दी कि जनाब सहाबा का जिक्र करे तो वो बन जाता है, अहले बैत का जिक्र करे वो बन जाता है, रसूलुल्लाह का जिक्र उस मसला, ये अपने अपने लोगों ने पहचानें बनाई। हमारी पहचान ये होनी चाहिए कि ये वो हस्तियाँ हैं जिस पर हम सबको यकजहती इत्तेहाद करना चाहिए, और ये हस्तियाँ सब की है, किसी एक की नहीं है। और इन सब हस्तियों की जो मोहब्बत है, वाबस्तगी है, इनसे प्यार है, इनकी ज़िंदगी को फॉलो करने से हमें कामयाबी मिलेगी। बिल्कुल। तो अल्लामा साहब, आप क्या समझते हैं किस तरह की इबादत होनी चाहिए इस दिन की मुनासबत से? देखें जी, इबादत तो कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फ़र्ज़ करार दे दी, वो तो सबको मालूम है, लेकिन उस पर दवाम हो जाना चाहिए। हमें अपने आप को ऐसी प्रैक्टिस में ले आना चाहिए कि हमें अजान की आवाज़ गूंजे तो हमारी जबीन में सजदे तड़प जाने चाहिए। एग्जैक्टली। और जिस वक्त हमारे ऊपर जो शरई अहकामात लागू हैं, हमें सबको चाहिए कि हम उसको मुकम्मल करें। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मिसाल देख लें कि आपने तो करबला के उस तपते रेगज़ार में भी जब ख़ानदान कट रहा था तो अपनी नमाज को नहीं छोड़ा और उन्होंने नमाज अदा की। और फिर आप ये भी देखें कि आपका सर तन से जुदा भी हो गया तो कुरान पढ़ने की आवाज़ आपके सर मुबारक से आ रही है। तो ये प्रैक्टिकल तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हमें करके बताया है। तो यही चीज़ है कि हम अपनी वो चीज़ें जो हमें शरीयत कहती है करने के लिए, और थोड़ा सा मैं ये बात करूँगा कि हमें थोड़ा बहुत अपने माहौल के अंदर इतनी रिलैक्सेशन ज़रूर पैदा करनी चाहिए कि हम नरम गुफ्तार हो जाएं, हम अपने लहजों को मीठा कर लें, हम लोगों से अखलाकियात से बात करना सीख लें। क्योंकि ये चीज़ देखें कि आप अहले बैत अताहर के ख़ानदान को जब देखेंगे तो आपको एक चीज़ ज़रूर नज़र आएगी कि वो ख़ुद भूखे भी रह लेते थे, लेकिन भूखों का पेट ज़रूर भर दिया करते थे। आपके दरवाजे पे आने वाला कभी कोई खाली वापस नहीं जाता था। तो ये अखलाकियात जो हमें अहले बैत से मिली हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का ये भी दर्स है
ایک مرتبہ کوئی شخص مانگنے کے لیے آ گیا تو مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم اپنے گھر کے گلی کے نکر پہ کھڑے تھے، تو انہوں نے کہا وہ پیچھے گھر ہے ادھر چلے جاؤ، وہاں پہ تمہیں کچھ مل جائے گا کھانے کے لیے۔ تو گھر گئے تو دروازہ کھٹکایا، امام حسین علیہ السلام نے دروازہ کھولا، تو دروازہ کھول کر اس فقیر سے پوچھا کیا چاہیے، اس نے کہا مجھے کچھ کھانے کے لیے دے دیں، میں بھوکا ہوں۔ امام پاک نے اندر سے لا کے اس کو روٹیاں دے دیں۔ وہ کہنے لگا ایک گلی کے نکر پہ بھی ایک فقیر بیٹھا، اس کے لیے بھی مجھے کچھ چاہیے۔ تو امام پاک نے کہا وہ جس فقیر نے تمہیں یہاں بیٹھے ہے اسی کا ہی گھر ہے، تو اس کے لیے جو تمہیں چاہیے ہم نے یہاں سے تمہیں دے دیا ہے، تم اپنا پیٹ بھرو۔ تو اہل بیت اطہار نے اس طرح زندگی گزاری اور قربانیاں پیش کی۔ اچھا حضرت، میں ادھر سے سٹارٹ کروں گا، پھر میں چاہوں گا کہ مفتی صاحب اس کا جواب دے دیں۔ ہم جو ہماری دنیاوی چیزیں ہوتی ہیں جس میں ہمارا ولیمہ ہے، اس میں کتنی زیادہ ہم رسومات کرتے ہیں، اس کا ہمارے معاشرے سے ہمارے کلچر سے کوئی تعلق نہیں، وہ ہندو کلچر کا، اس میں مہندی ہو گئی، بارات ہو گئی، ڈولی ہو گئی، پتہ نہیں کیا کیا ہو گیا، وہاں پہ کوئی اعتراض نہیں ہوتا۔ یہاں پہ کوئی بھی چیز ایسی ہو جائے جہاں پہ 4-5 مولانا حضرات کھڑے ہوں، 4-5 کسی ایک فرقے کے کھڑے ہوں، وہاں پہ ہم اعتراض کر دیتے ہیں یہ تو اس سے پہلے نہیں ہوا، یہ تو دین میں زیادتی ہے، ہمیں اس حوالے سے بھی میرے خیال ہے تنگ نظری کو چھوڑنا چاہیے۔ میں گزارش کروں گا جی کہ سب چیزوں کا فقدان، اصل چیز یہ ہے کہ ہم لوگوں کو سمجھ نہیں، ہم دین کو سٹڈی نہیں کرتے، ہم اپنی پریکٹیکل لائف میں بھی دین کو سمجھتے نہیں ہیں۔ ہم دین کو سمجھیں تو صحیح نہ، ہم قرآن سے ہی پڑھتے ہیں اور قرآن پڑھ بھی لیتے ہیں تو ترجمے سے نہیں پڑھتے، ہم دین کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے۔ میری بات یہ ہے کہ ہمیں دین کو جب اپنے گھر میں پریکٹیکلی ہم سمجھانا شروع کریں گے تو بہت سارے سوالوں کے جواب ہمیں ویسے بھی مل جائیں گے۔ ہم جب دین کو سمجھتے نہیں ہیں تو نہ سمجھی کی وجہ سے ہم اعتراض کر دیتے ہیں، اور جب اعتراض ہوتے ہیں تو وہ کشیدگی کا باعث بن جاتے ہیں۔ تو اعتراضات تبھی پیدا ہوتے ہیں جب ایک دوسرے کو فالو نہیں کیا جاتا، ایک دوسرے کی بات کو سمجھا نہیں جاتا۔ ہم جب قرآن کریم کو صحیح سمجھیں گے، ہمیں دین کی رسومات کا بھی پتہ لگے گا، دین کیا ہے اس کا بھی پتہ لگے گا، جو دین نہیں ہے اس کا بھی پتہ لگے گا۔ ایک بات ضرور ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر ایک جو کمی پائی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں جس چیز کی سمجھ ہو یا نہ ہو ہم نے بولنا ضرور ہوتا ہے۔ اب آپ کو مثال دوں گا کہ میں یہاں بیٹھا ہوں، اگر میں یہی کہہ دوں گا کہ یار آج مجھے نا پیٹ میں درد ہے، تو مجھے 4 قسم کے لوگ مشورے دے دیں گے، کوئی یہ نہیں کہے گا کہ ڈاکٹر کے پاس جاؤ۔ تو یہ چیزیں دین کے اندر بھی ہیں کہ ہم کسی کام کو ہوتا دے، ہمارا پیارا دنیا سے رخصت ہو چکا ہے، اس کو پیش کرتے ہیں۔ تو یہ ایصال ثواب جو ہے، جو بندہ گناہگار ہے اس کے گناہ معاف ہوتے ہیں، جو بندہ نیک ہے اس کے درجے بلند ہوتے ہیں، اس کا کسی بھی صورت میں کوئی نقصان نہیں ہے، فائدہ ہی فائدہ ہے۔ صحیح۔ اچھا علامہ صاحب مجھے یہ بتائیے گا، اب ہم بات کر ہی رہے ہیں تو نیاز امام حسین علیہ السلام کے حوالے سے بھی بہت باتیں کی جاتی ہیں، میں چاہتی ہوں آپ اس پہ بھی روشنی ڈالیں، اس کی کیا اہمیت ہے؟ جی جی بالکل، نیاز امام حسین علیہ السلام بالکل کھلائی بھی جا سکتی ہے، کھائی بھی جا سکتی ہے، اس کو تقسیم بھی کیا جا سکتا ہے۔ یہ اسی طرح ہی ہے جس طرح آپ لوگ اپنے گھروں میں کوئی کھانا بنائیں گے تو 2-4 دوستوں کو بلا کر دعوت پہ کھانا کھلا دیں گے، تو یہ تو اپنی محبت کی بات ہے کہ کسی شخص کی محبت یہ ہے کہ وہ اس کو مزید بڑی سطح پر لے جاتا ہے۔ تو امام حسین علیہ السلام کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے، امام حسین علیہ السلام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تقرب حاصل کرنے کے لیے تو ایسا کام کرے گا۔ تو ظاہر ہے امام حسین علیہ السلام کون ہیں؟ اللہ کے پیارے ہیں۔ اب اللہ کے پیارے ایسے ہیں کہ ان سے بڑا ولی ان کے بابا کے بعد تو اس دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے۔ تو اتنے بڑے ولی کی قربت حاصل کرنے کے لیے، ان کی دوستی حاصل کرنے کے لیے اگر یہ اہتمام کیا جائے تو یہ اہتمام اچھا اہتمام ہے، یہ ہونا چاہیے۔ اس کے کھلانے میں کوئی شرعی قدغن نہیں ہے، نہ ہی اس میں کوئی اس کو آپ بدعت کہہ سکتے ہیں، نہ ہی آپ اس کو کوئی شرک کہہ سکتے ہیں۔ یہ ہم لوگوں کی اپنی بنائی ہوئی باتیں ہیں، لیکن نیاز امام حسین علیہ السلام میں برکت ہے، اس میں روحانیت ہے، اس میں صبر ہے، اس میں بہت کچھ آ جاتا ہے۔ اور یہ اس لیے اگر بندہ کھائے کہ اگر انسان کھائے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے اندر روح کی تبدیلی لے کر آئے گا، اس کے اندر پازیٹیو چینجنگ آئیں گی، تو ضرور کھانی چاہیے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی عطا ہے، یہ کسی قسمت والے کو ہی ملتی ہے۔ بالکل ایسے ہی علامہ صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ آئے اور آپ نے سیر حاصل گفتگو کی۔ علامہ صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ خواتین و حضرات، ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم کوئی بھی ایسا موقع ہو، چاہے وہ میلاد شریف کا موقع ہو، محرم کا موقع ہو یا پھر چیلم کا موقع ہو، تو ہم اسی طرح کے دینی لوگوں کو بلائیں جو آ کے ہماری رہنمائی کر سکیں، ہمارے کانسیپٹس جو ہیں ان کو کلیئر کر سکیں۔ اور ہم جمعے والے دن بھی خصوصی طور پہ یہ سیگمنٹ کرتے ہیں تاکہ ہمارا جو ایک تجدید ہے نا، ظاہر ہے دین اور دنیا کو ساتھ ساتھ لے کر چلنا ایسے ہی ہے۔ خواتین و حضرات، یہاں پہ آج کے اس پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ انشاءاللہ منڈے کو آپ سے ملاقات ہوگی۔ مجھے غزل اشرف کو اور ہماری پوری پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد۔ اللہ حافظ۔